बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फिर भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखिरियात होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह से मेरे प्यारे भाई पीर का दिन है और एक नई आपको मैं लाट दिखाने वाला हूँ 2024 की कुर्बानी के लिए बकरे। और जो पहले मैंने 15 बकरे लगाए थे खसी बकरे, वो मेरे प्यारे भाई सेल हो गए थे। तो आप दोस्तों में कमेंट कर रहे थे कि खलील भाई आप हमें कोई दोबारा से कोई सस्ती सी लाट दिखाएं। आज ये 16 बकरों की लाट है। आल पाकिस्तान की मंडिया, आल पाकिस्तान के गोट फार्म, आप सबकी वीडियो देखें, सबका रेट चेक करें। इंशाल्लाह जब आपने खलील गोट फार्म की प्राइस सुनिए ना, आपने मुझे फ़ौरन कॉल करनी है कि खलील भाई ये बकरे आप हमें दे दें। अगर ये बकरे आप कार्गो पे मंगवाना चाहते हैं या मेरे फार्म पे आना चाहते हैं तो मेरे पर भी रात नंबर आपको मेरे 2 स्क्रीन के ऊपर नजर आ होंगे। एक मेरा होगा और एक जनाब मेरे छोटे भाई अदील का होगा। अगर आप दोस्त मेरे पर भी बकरा ईद का सीज़न लगाना चाहते हैं, अगर अपनी कुर्बानी के लिए लेना चाहते हैं, अभी आपको मेरे पर भी पता है 1 माह या 10 दिन पड़े हुए हैं। अगर आप अभी ख़रीदारी कर लेंगे तो आप फ़ायदे में रहेंगे। आप जितना मेरे पर भी 2-4 दिन लेट करते जाएंगे, ऑटोमेटिक मेरे पर भी दिन ब दिन इनके रेट भी जो है ना बढ़ते जाएंगे। आज का ये मेरा आपने रेट लाजमी सुनना है। मैंने पहले कहा है ना कोई 40 बकरा ना 50 बकरा है, सिर्फ और सिर्फ मेरे पर अभी 16 बकरों की लाट है। बकरा ईद का सीज़न लगा है, आपकी मर्जी है। अब अपनी कुर्बानी के लिए खुद पालेंगे तो मेरे पर अभी इसमें आपको फ़ायदा भी मिलेगा। आए आपको बकरे बाई कैमरे से चेक करवाता हूँ। आज आपको मैं सैंपल के तौर पर सिर्फ मेरे पर अभी 16 बकरे दिखा रहा हूँ। अगर आप मेरे फार्म पे आके बच्चों वाली बकरियाँ लेना चाहते हैं, अभी वो भी आपको सस्ती मिलेंगी। अगर आपने लेना फार्मिंग वाला माल, क्योंकि हर बंदा भी खसी में मसरूफ़ है, तो फार्मिंग वाला माल भी मेरे पर भी आपको सस्ता मिलेगा। बकरे आपको बाई कैमरे से दिखाता हूँ, सिर्फ एक लाइक कर दिया करें। हम भी मेरे पर भी आप उसके लिए मेहनत करवाता हूँ। रोज़ाना की बरिस्मत मैं छोटी सी लाते कहता हूँ, जिसमें मैं कहता हूँ मेरे पर भी आप दोस्त अपना एक रोज़गार बनाएं। आप मुलाजमत करते हैं, पैसा ज़ाया करते हैं, इस चीज़ में मेरे पर भी पैसा लगा के देख लें। ये पैगम्बरी पेशा, इसमें आपको नुकसान नहीं, नफ़ा ही नफ़ा होगा और आपकी मेरे पर भी रिज़्क़ की भी तंगी दूर होगी। हर वीडियो में कहता हूँ। और मेरा रेट इस वजह से 5 से 10 हज़ार सब फार्म से सस्ता इस वजह से होता है क्योंकि मेरे पर भी मैं आपको अपना ज़ाती माल दिखाता हूँ। और जितने भी ब्रोकर और फराडी लोग हैं आप उनसे भी बचें। अच्छे फार्मर से रब्ता करेंगे तो मेरे पर भी आपको भी मार नहीं खाएंगे। अगर आप मेरे फार्म पर चाहते हैं हर क्वालिटी का माल मैंने पहले कहा मिलेगा। पहले आप बकरे चेक करें और ये दांतों में क्या है और वज़न इनका कितना है, और अगर आप लेते हैं तो आपको क्या मुनाफा आएगा और क्या खर्च आएगा, ये पूरी इस वीडियो के अंदर डिटेल दूंगा आपको। और ये है माशाल्लाह से मेरे पर भी 16 बकरों की लाट है। इसमें मेरे पर भी कोई बकरा इसके अंदर गली वाला नहीं है और सारे बकरे मेरे पर भी देसी खुराक के ऊपर पले हुए हैं। मैं आपको अबलग बकरे तो दिखाता था या राजनपुरी भी दिखाता था, लेकिन आप दोस्त मुझे कमेंट कर रहे थे कि खलील भी आपको मैं अच्छी सी लाट दिखाएं जिसके अंदर मिक्स बकरे हों। 16 बकरे, 16 बकरों में सारे बकरे 2 दांत हैं, इसके अंदर 4 दांत भी कोई बकरा नहीं होगा, वो हमारा होगा। और सारे हैं भी माइला खसी। और जो मैं आज आपको रेट बताने वाला हूँ ना, मेरे पर अभी रेट आपने लाजमी सुनना है। रेट आपको मैंने बताना है लाट का। अगर आप दोस्त लाट लेना चाहते हैं, लाट में मेरे पर भी आपको काफ़ी सारी बचत भी होगी, आपको मेरे पर भी फ़ायदा होगा। और कम से कम जो एक बकरे का मेरे पर भी जिंदा लई वेट है, कम से कम 50 किलो से लेकर मेरे पर भी 60 किलो के बकरे हैं। मैंने आपको चैलेंज दे के वज़न भी आप बकरों के चेक कर लें। कोई भी गोट फार्म वाला आपको इस तरह का रेट नहीं देंगे। मैं आपको जो आज का मेरे पर भी रेट दे रहा हूं, क्योंकि अगर आप अभी नहीं लेते ना बकरे तो फिर मेरे पर भी आप कब लेंगे बकरे। अगर आप कुछ कमाना चाहते हैं, दिन नज़दीक है, आप जल्दी ले लें तो आपको बचत मेरे पर भी ज़्यादा होगी। या अगर आप अपने इलाके में अभी ये बकरा मेरे से लेके जाते हैं, अगर आप ना भी कमाई करेंगे ना, फिर भी आपको 10 से 15 हज़ार रुपया आपको जाते हुए बकरा मुनाफा देगा। अगर आप 1 मंथ लगते हैं तो कम से कम आपको 30 से 40 हज़ार रुपया बकरा जो ना मेरे प्यारे भाई आपको ज़्यादा मुनाफा देगा। और मेन चीज़ है रेट सुने, और इनकी वैक्सीन वगैरह भी हो चुकी है। और मेरे फार्म पे एक तो आपको कोई बकरा बीमार मेरे प्यारे भाई नहीं मिलेगा, कोई मेरे प्यारे भाई नुक्स वाला नहीं होगा, कोई हल्की क्वालिटी का नहीं होगा। हर रोज़ाना की बारिश बाद मेरे पर भी मैं एक नई लाट दोस्तों को दिखाता रहता हूँ। वजह क्या है, मेरे पर भी माल जल्दी से हो जाता है क्योंकि मेरा रेट सबसे सस्ता होता है। अभी आपको मेरे पर भी मैं इनका रेट बताता हूँ।
میرے پیارے بھائی لاٹ آج بڑی بہترین ہے. میں دور سے ہی آپ کو بکرے دکھا رہا ہوں, دیسی خوراک کے اوپر پلے ہوئے ہیں, اور کم سے کم بھی اگر آپ ان میں ایک بکرے کا گوشت نہ بھی نکلے نا, کم سے کم میرے پیارے بھائی 25 kg سے لے کر 30 کلو کے درمیان کے ان میں ماشاءاللہ میرے پیارے بھی گوشت نکلے گا. اچھا, یہ تو آج میں آپ کو 60 سے 55 کلو والے بکرے دکھا رہا ہوں, ٹھیک ہے. اگر آپ 100 kg والے بکرے لینا چاہتے ہیں یا 40 kg والے لینا چاہتے ہیں, آپ کو میں لاٹ تو بڑی دکھا دیتا ہوں, کیونکہ جو میرے نئے دوست ہوتے ہیں نا وہ میرے پیارے بھائی اتنی انویسٹمنٹ نہیں کر رہتے, اور نہ ہی میرے پیارے بھائی زیادہ بکرے خریداری کر سکتے ہیں. اچھا سراج بھی چند بکرے پکڑ کے دوستوں کو دکھائیں. میرے پیارے بھائی ابلک بکرا ہے, یہ بھی صرف نہلایا نہیں ہے, لیکن گوشت ماشاءاللہ پیور 2 دانت, اور یہ وزن آپ ماشاءاللہ دیکھیں, اس چیز سے وزن کا پتہ چلتا ہے. آپ نے اگر بکرے میلے سے لینے ہیں یا لینے کسی, ابھی یہ اکیلا بکرا دیکھیں ماشاءاللہ سے سینہ آپ دیکھیں, ابھی اور بھی دکھاتے ہیں جیسے راج بھائی, یہ دیکھیں آپ کو, کیونکہ بکرے زیادہ ترتیب کے حساب سے. اور ادھر یہ میرے پاس فارمنگ والا مال ہے, دوسرا مال چلے گا, اور یہ ٹائیگر بکرا ماشاءاللہ. وزن آپ چیک کرتے جائیں, آج کا ریٹ بڑا پیارا ہوگا آپ کا انشاءاللہ. میرے پیارے بھائی دل نہ خوش ہو تو پھر آپ نے مجھے بتانا ہے. اور بھی دکھائیں سراج بھائی, یہ دیکھیں ہر نسل کے بکرے ماشاءاللہ سے. اگر آپ کچھ کمانا چاہتے نا تو یہ لاٹ آج بڑی بہترین ہے. اگر آپ 1 ماہ 10 دن مزید پڑے ہو نا, آپ محنت کریں گے نا, تو میرے پیارے بھائی آپ کی محنت ضائع نہیں ہوگی, ٹھیک ہے. اور بھی دکھائیں سراج بھی پکڑ کے دکھائیں دوستوں کو. اور راجن پوری بھی ہیں, گلابی بھی ہیں, یہ بڑے سنگوں والا پکڑ کے لے, یہ دیکھیں آپ کو چیک کرواتا ہوں. آپ اپنا دل, یہ بکرے کا وزن بھی آپ چیک کریں. مین چیز ہے میرے پیارے بھائی, لائک کامنٹ شیئر میں بھی آپ نے کنجوسی نہیں کرنی, اور آپ نے بکرے کی کوالٹی چیک کرتے جائیں. ٹائیگر بکرے یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے, میں دور سے آپ کو پہلے دکھا رہا ہوں, ابھی یہ چیک کر لیں, ٹھیک ہے. ابھی میں آپ کو چلا دسرائی بھی ابھی میں ریٹ بتاتا ہوں دوستوں کو, ٹھیک ہے. جلدی رابطہ کریں گے میرے پیارے بھی. اگر آپ نہیں آ سکتے تو پورے پاکستان میں آپ کو باعتماد ادارہ کارگو دیں گے. اگر آپ فارم پہ آنا چاہتے ہیں تو بینا ٹوکن لگوا دیں گے, تو آپ کے فائدے میں رہیں گے. کیونکہ میرے پیارے بھی جب سستی لاٹ ہوتی ہے نا تو ہر بندہ خریدار ہوتا ہے. جس بھائی نے ہمیں پہلے بیانہ ٹوکن لگوا دیا تو میرے پیارے بھائی اس لاٹ کے آپ مالک بن جائیں گے. بکرے سارے ماشاءاللہ ٹھیک ہے, صرف ابھی میرے پیارے بھائی نہلائے دھلائے نہیں کریں. یہ پوری کی پوری لاٹ آپ کو فائنل دوں گا, اپنا ریٹ سنیں اور دل خوش کریں. یہ پوری لاٹ آپ کو فائنل دیں گے 55,000 روپے کے حساب سے, صرف 55,000 روپے کا. کم سے کم بھی آپ دیکھیں 1,000 روپے پر kg آپ کو زندہ پر ہے. کم سے کم 25 سے 28 کلو گوشت ہے, اور 2,022 روپے ویسے بھی گوشت کا ریٹ چلا ہے. لیکن خلیل گوڈ فارم پہ آپ کو ایک آفر, میرے قربانی والے بکرے آپ کو گوشت میں بھاؤ میں بک رہے ہیں. اگر آپ لیتے نا 1 ماہ پڑے ہوں, آپ 2-3 ہزار روپے خرچ لگائیں, 5 لگا لیں, آپ کو یہ بکرا پڑتا ہے 60 کا. کم سے کم بھی اگر آپ کا بکرا نہ بھی بکے نا, انشاءاللہ آپ کا بکرا لاکھ سے میرے پیارے بھی اوپر بکے گا. میرے پیارے بھی ویڈیو ویسے بھی زیادہ بن گئی ہے, میں ابھی جو نا ویڈیو کا اینڈ کرنے والا ہوں. آپ نے ہماری محنت بھی دیکھنی ہے, آپ نے میرا ریٹ بھی چیک کر لیا ہے, کیونکہ آپ نے یہ ہماری ویڈیو کو واٹس ایپ فیس بک پہ شیئر میرے پیارے بھی لازمی کر دینا ہے. آپ کے شیئر سے کیا ہوگا, کسی دوست کا میرے پیارے بھی شوق پڑ سکتا ہے سیزن لگانے کا یا فارمنگ کرنے کا, ٹھیک ہے. میرے پیارے بھی لاٹ آج بڑی بہترین میں نے نکالی ہے. اگر آپ کا 50 بکرا لینے کا مائنڈ ہے تو آپ میرے فارم پہ آ جائیں, آپ کو 100 بکرا ملے گا. لیکن کم بکروں سے آپ کام سٹارٹ کریں گے تو آپ کو بچہ زیادہ ہوگی, نقصان کم ہوگا, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, ٹھیک ہے. میرے پیارے بھائی یہ لاٹ بڑی بہترین ہے, 55,000 روپے کے حساب سے. یہ لاٹ کرے میں کتنا بنتا ہے ساری کا سرائی بھی, یہ لاٹ میرے پیارے بھی 8,80,000 آپ کو 80,000 روپے کی میں لاٹ دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. اگر آپ یہ میرے سے آج 8,80,000 روپے کی لاٹ لے کے جاتے نا, کیونکہ دن کم ہے آپ کو بچت زیادہ ہونی, یہ میں آپ کہہ رہا ہوں. 8,80,000 روپے اگر آپ ان بکروں میں لگاتے ہیں نا, تو کم سے کم بھی آپ گھر بیٹھے ان 16 بکروں میں کم سے کم 7 سے 8 لاکھ روپے آپ کما سکتے ہیں. لیکن میرے پیارے بھی اگر آپ محنت اچھی کریں گے تو زیادہ کمائیں گے, اگر محنت نہ کریں گے تو پھر بھی آپ کو 30 سے 40,000 اور 50,000 تک بھی بکرا منافع دے سکتا ہے. لیکن اچھی خوراک کھلائیں گے, کیونکہ سردیوں میں بکرے کو خوراک کم ہی لگتی ہے, جب گرمیوں میں خوراک بھی بکرے کو اچھی لگتی ہے. بکرا جو ہے نا پانی بھی زیادہ پیتا ہے اور خوراک بھی صحیح معنی میں لگتی ہے, ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی. اوکے, اللہ حافظ. 8,80,000 روپے لگا کے دیکھیں تو انشاءاللہ آپ کو فائدہ ملے گا.